नाज़रीन, सबसे पहले तो आपको ये गुड न्यूज़ सुनाते चलें कि दाम-ए मोहब्बत ड्रामा बहुत जल्द अपने इख्तिताम की तरफ पहुंचने वाला है, क्योंकि फर्स्ट रमज़ान से आईना आसिफ का न्यू ड्रामा सीरियल स्टार्ट होने वाला है इसी टाइम स्लॉट पे, जिसका नाम है तुम लड़के भी ना। और आईना आसिफ के ड्रामे तो हमेशा ही सुपर हिट जाते हैं, तो देखते हैं कि ये ड्रामा कैसा जाता है। और जहां तक बात है दाम-ए मोहब्बत ड्रामा की, तो लगता यही है ड्रामे के इख्तिताम पे ना सिर्फ सादिया बेगम की अकड़ खत्म होने वाली है, बल्कि उसे अपनी तमाम गलतियों का एहसास भी हो जाएगा। और दूसरी तरफ फारा के साथ भी कुछ बहुत बुरा होने वाला है। फिलहाल तो हमाद साहब एक बार फिर अपनी बहन सादिया बेगम की बातों में आ जाते हैं। यही नहीं बल्कि बीना बेगम को धमकी देते हैं कि खबरदार, अगर मेरी बहन के बारे में कोई बात की और दानिया को कुछ हो गया तो मैं तुम्हारा और अपना रिश्ता खत्म करने में जरा देर नहीं लगाऊंगा। वैसे ड्रामे के स्टार्ट में मुझे बीना बेगम भी थोड़ी थोड़ी विलन लगी थी, लेकिन अब जाके यूं लगता है कि बीना बेगम के अंदर जितनी कड़वाहट है 100% दुरुस्त है। अब जिसका शौहर कानों का इतना कच्चा हो कि अपनी बहन की बातों में आके अपना इतने साल पुराना घर खराब करने को तैयार हो, तो उसकी बीवी के दिल में अगर अपनी नंद के लिए नफरत नहीं होगी तो फिर क्या होगा। ठीक है, एक भाई को अपनी बहन के साथ मुखलिस होना चाहिए और उसका दर्द बांटना चाहिए, लेकिन इतना भी कानों का कच्चा नहीं होना चाहिए कि उसके हर सच झूठ पे आंखें बंद करके एतबार करे और ऐसी बहन के लिए अपनी ही बीवी के साथ इस तरह से पेश आए। दूसरी तरफ दानिया की अगर बात करें तो वो चूंकि अब कोमा में है, और सादिया बेगम तो हमाद साहब के दिमाग में ये बात भी डाल देती है कि मेरी बेटी के साथ जनाब जो कुछ हुआ ये सब कुछ बीना बेगम और उसकी उस गायनाकोलॉजिस्ट दोस्त की मिली भगत है, क्योंकि बीना चाहती ही नहीं थी कि दानिया से वलीद की कोई औलाद हो और नस्ल आगे बढ़े। और तो और गायनाकोलॉजिस्ट की डिग्री को भी नकली करार दे देती है और साथ ही हमाद से कहती है कि अगर वो इतनी ही अच्छी गायनाकोलॉजिस्ट होती तो भाई साहब खुद सोचें कि आपकी वलीद के बाद कोई औलाद ही नहीं हुई, वरना बीना उस गायनाकोलॉजिस्ट से इलाज करवा के और बच्चे भी तो पैदा कर सकती थी। भाई सादिया बेगम, आपकी बातों का तो ना कोई सर है ना पैर, क्योंकि मुझे तो पहली एपिसोड से ही आपकी कोई बात समझ नहीं आई। चलो, बीना बेगम और उसकी गायनाकोलॉजिस्ट दोस्त पे तो तुमने जो इल्ज़ाम लगाने थे लगा ही दिए, लेकिन तुमने इतने बच्चे पैदा करके कौन सा कारनामा अदा कर लिया, बल्कि उल्टा उन बच्चों की जिंदगी अजाब बना के रखी हुई है। खैर जी, हमाद साहब अपनी बहन की लगाई बुझाई के बाद बीना बेगम को तो जो सुनाते हैं सो सुनाते हैं, उधर अस्पताल पहुंच के भी खूब वावेला मचाते हैं, क्योंकि अब वो दानिया का वहां इलाज करवाना ही नहीं चाहते और उसे दूसरे हॉस्पिटल में शिफ्ट करना चाहते हैं। जबकि बाकी घर वालों को लगता है चूंकि दानिया इस वक्त कोमा में है तो हॉस्पिटल्स की शिफ्टिंग के दौरान उसकी तबीयत मजीद बिगड़ सकती है। और दूसरा ये कि बीना बेगम और गायनाकोलॉजिस्ट की दोस्ती बहुत पुरानी है, इससे उनकी दोस्ती पर भी हर्फ आएगा। अब ये बात तो सिर्फ नाजरीन को पता है या फिर दानिया को कि दानिया की इस हालत की जिम्मेदार दरअसल बीना बेगम नहीं बल्कि सादिया बेगम है। हाँ, ये बात भी दुरुस्त है कि बीना बेगम चाहती तो नहीं थी कि वलीद की दानिया से कोई औलाद हो, और फिर बीना बेगम ने जिस तरह सबसे दानिया की प्रेगनेंसी को छुपाया, हत्ता कि दानिया और वलीद को भी नहीं बताया, जिनका इस खबर पे सबसे पहले हक बनता था, तो बीना बेगम भी थोड़ी सी ग्रे एरिया में तो आती हैं। हम उन्हें बिल्कुल मासूम नहीं कह सकते, लेकिन जो भी है, दानिया की इस हालत की जिम्मेदार बहरहाल उसकी माँ सादिया ही है, क्योंकि सादिया ने जिस तरह दानिया को जली कटी सुनाई, उसकी हालत देखने के बावजूद उस पर तरस खाने की बजाय उसे ये सुनाना शुरू कर दिया कि इस हालत में तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए था। सादिया बेगम से अच्छी तो वो रिश्ते कराने वाली राशिदा खाला है, जिसे दानिया की शक्ल देख के ही एहसास हो रहा था कि दानिया की हालत बहुत नाजुक है और वो बहुत कमज़ोर भी लग रही है। खैर, अब सादिया बेगम जब पै दर पे वार करती रहीं और दानिया को जली कटी सुनाती रहीं, तो दानिया जो पहले ही बीना बेगम की वजह से स्ट्रेस में थी, अपनी माँ की ये बातें बर्दाश्त नहीं कर पाई और उसकी हालत इतनी ख़राब हुई कि एमरजेंसी में हॉस्पिटल लाने पर ही पता चला कि एक तो उसकी डीएनसी हो चुकी है और दूसरा वो बेचारी कोमा में चली गई है। लेकिन सादिया बेगम की अब पूरी कोशिश है कि उस पर ज़रा बराबर इल्ज़ाम ना आए। यहाँ पर भी मुझे अफसोस इस बात पर हुआ कि जो उसकी बेटी की इस वक्त हालत है, सादिया बेगम को उसकी कोई फ़िक्र नहीं। उसे फ़िक्र है तो सिर्फ़ ये कि उसकी ज़ात महफूज रहे और दानिया की इस हालत का जितना ज़िम्मा है वो सारा बीना बेगम पर ही आए।
تو ناظرین، حماد بھی اپنی بہن کی باتوں میں آ کے جو کچھ کر رہا ہے، لگتا یہی ہے کہ اسے آگے چل کے پچھتانا پڑے گا، کیونکہ اللہ کرے کہ دانیہ ٹھیک ہو جائے اور جیسے ہی ہوش میں آئے تو وہ خود اپنے ماموں کو بتا دے کہ میرے ساتھ جو کچھ ہوا وہ مومانی کی وجہ سے نہیں ہوا، بلکہ میری اپنی ماں کی وجہ سے ہوا۔ آج اگر میں موت کے منہ سے واپس آئی ہوں تو اس کی وجہ صرف اور صرف میری ماں ہے۔ تب جا کے حماد کو احساس ہو کہ وہ اپنی بہن کی محبت میں اتنا اندھا ہو چکا تھا کہ سامنے کھڑا سچ بھی اسے نظر نہیں آ رہا تھا۔ یہاں پر حماد کو چاہیے کہ اپنی بہن سے اپنے تمام تعلقات ختم کرے اور اپنی بیوی سے معافی مانگے۔ بینا بیگم کو بھی چاہیے کہ فراخ دلی کا مظاہرہ کرے۔ دانیہ کے خلاف اس کے دل میں جو بھی نفرت ہے، جو کہ دراصل اسی وجہ سے ہے کہ دانیہ سعدیہ بیگم کی بیٹی ہے، اب اس نفرت کو ختم کر کے دانیہ کو دل سے بہو کے طور پہ قبول کرے، کیونکہ اگر دانیہ ہوش میں آنے کے بعد یہ سٹیٹمنٹ نہ دیتی تو حماد کی آنکھیں کبھی نہ کھلتی۔ اچھا، اب دوسری طرف سونیا کا تو ہم نے دیکھ ہی لیا کہ اس کے گھر میں خوشحالی آ چکی ہے، اور جیسا کہ ارباز نے بھی اپنا تمام معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا ہے، تو لگتا یہی ہے کہ ارباز، سونیا اور شاہین بیگم کی دعائیں جلد رنگ لانے والی ہیں۔ فارا جو اب بالکل ہی آؤٹ آف کنٹرول ہو چکی ہے، ایک طرف تو اپنے پیرنٹس کو ڈیلی سلیپنگ پلز دینے سے بھی باز نہیں آتی، وہ بھی اس لیے کہ وہ جتنی دیر مرضی گھر سے باہر رہے کوئی اس سے پوچھ گچھ کرنے والا نہ ہو، اور دوسرا یہ کہ اب اس کے باپ نے خود ہی اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مارتے ہوئے فارا جیسی بیٹی کو گاڑی چلانا بھی سکھا دی۔ تو فارا جو وکی کو گاڑی میں لے کے سارا دن گھومتی رہتی ہے، لگتا یہی ہے کہ اس کے منہ سے سلپ ہو ہی جائے گا وکی کے سامنے کہ میرے ابو کی کبرڈ میں بہت پیسہ پڑا ہے، اور پھر وکی کوئی ایسا جال پھینکے گا کہ فارا سوچے گی کہ تھوڑے تھوڑے پیسے کر کے نکالنے کی بجائے کیوں نہ ایک ہی بار سارا مال نکال لیا جائے۔ ہو سکتا ہے وکی ہی فارا کو راستہ دکھائے کہ اگر تم اپنے باپ کا سارا پیسہ اٹھا لاؤ تو ہم ایک شاندار سا گھر خرید کے شادی کر کے اس میں شاہانہ زندگی گزار سکتے ہیں، کیونکہ تمہاری باتوں سے مجھے یہ اندازہ تو ہو چکا ہے کہ تمہارا باپ تمہاری شادی کبھی بھی میرے جیسے غریب انسان سے نہیں کرے گا، بجائے اس کے کہ ان کی منت سماجت کی جائے، کیوں نہ اپنا حق چھین لیا جائے۔ یوں ملک بلال کے ساتھ وہی ہونے والا ہے جو وہ دوسروں کے ساتھ کرتا آیا ہے۔ جب اس کی بیٹی سارا پیسہ لے کے فرار ہو جائے گی تب جا کے ملک بلال کو ہوش آئے گا، اور سارا بیگم بھی ملک بلال سے کہے گی کہ اب سمجھ آئی کہ شاہین آپا اور ارباز جھوٹے نہیں تھے، جھوٹی آپ کی اپنی بیٹی تھی جس پر آپ نے آنکھیں بند کر کے یقین کر رکھا تھا۔ یوں ملک بلال کو تو سبق مل ہی جائے گا، اور سبق تو فارا کو بھی ملے گا، کیونکہ جو پیسہ وہ اپنے باپ کا اٹھا کے بھاگے گی وہ وکی اس سے لے کے فرار ہونے والا ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ فارا سے سب کچھ لوٹنے کے بعد وکی اور ہما فارا کو انویٹیشن بھیجیں اپنی شادی کی، اور تب جا کے فارا کو پتا چلے کہ وہ جو سوچ رہی تھی کہ اس نے اپنی ہی دوست ہما کو دھوکہ دے کے اس کا بوائے فرینڈ چھین لیا، دراصل ہما اور وکی دونوں مل کے فارا کو دھوکہ دے رہے تھے۔ ایسے یہ تو میری پریڈکشن ہے، ہو سکتا ہے فارا اور ملک بلال کا اینڈ اس سے کچھ مختلف ہو۔ آپ میں سے کون فارا، ملک بلال اور سعدیہ بیگم کا اینڈ دیکھنے کے لیے بے تابی سے انتظار کر رہا ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ ہمارا ریویو پسند آیا ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔